Laiba Basi, welcome back to another great episode of Cricket on Desi Sports. हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं कराची से स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट अली हसन। लेकिन उससे भी जो तहलका खेज इंटरेस्टिंग बात मैं कह सकती हूँ वो ये है कि आज का शो बहुत जबरदस्त होने वाला है, क्योंकि आज के शो में जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं उनको वैसे तो किसी तारुफ की जरूरत नहीं है, बिकॉज ऑब्वियसली जितनी इन्होंने पाकिस्तान के लिए अचीवमेंट्स हासिल की हैं वो बहुत जबरदस्त है। थोड़ा सा लेकिन फिर भी आप लोगों को बताती चलूं कि आज के शो में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के, आप कह सकते हैं अरशद नदीम के गोल्ड मेडल से पहले ही वाज द ओनली बॉक्सर जिसने पाकिस्तान को ओलंपिक्स में एक मेडल जितवाया था। इंडिविजुअल मेडल पाकिस्तान के पास ओलंपिक्स में सिर्फ 2 मेडल्स थे इस गोल्ड मेडल से पहले, एक रेसलिंग में था और एक बॉक्सिंग में था। हुसैन शाह पहला इंसान था, पहला एथलीट था जिसने पाकिस्तान को बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज मेडल या इंडिविजुअल मेडल जितवाया, आप कह सकते हैं। 1998 के साउल ओलंपिक्स में उन्होंने ये कारनामा सर अंजाम किया था। उसके अलावा इस मेडल से हटकर साउथ एशियन जितने भी कॉम्पिटिशंस होते हैं इसमें इनके पास 5 गोल्ड मेडल्स हैं। कैन यू बिलीव? एब्सोल्युटली अमेजिंग। इसके अलावा ये इतनी इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी है अली कि इनके ऊपर बाकायदा एक फिल्म भी बनाई जा चुकी है। 2015 में फिल्म रिलीज हुई। इस फिल्म का नाम था शाह और अदनान सरवर ने उसको बनाया था। जबरदस्त, जिसने नहीं देखी आज ही जाके देखो क्योंकि वो बहुत कमाल की मूवी है। लेकिन चले सबसे पहले बात करते हैं हुसैन शाह से। अस्सलाम वालेकुम हुसैन, कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का, अल्लाह का करम है, शुक्र है। थैंक यू सो मच हुसैन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपना जो है टाइम निकाल के, अपना बहुत कीमती वक्त निकाल के इस शो में जो है आए हैं आप, तो उसके लिए हम आपका जितना शुक्रिया अदा करें कम है। लेकिन इससे पहले कि हम जो है थोड़ी सी आगे अपनी बात को बढ़ाएं, मैं आपसे बहुत इजी सा सवाल पूछना चाहूंगी, बहुत आसान सा सवाल पूछना चाहूंगी। वो ये है कि जब अरशद नदीम ने पाकिस्तान के लिए भी रिसेंटली गोल्ड मेडल जीता तो आपके नाम पे बड़ी चर्चा हो रही थी कि मतलब अरशद नदीम के लिए जो है इनामात का ऐलान तो कर दिया है गवर्नमेंट ने और बाकी लोगों ने, लेकिन फिर भी हर कोई उस शक को शुबा में था कि क्या उनको वो इनामात दिए भी जाएंगे या नहीं। क्योंकि जहां तक हमें याद है कि जब आप 1998 में ये मेडल जीत के आए थे पाकिस्तान के लिए तो आपको इनामात की तो भरमार कर दी गई थी, लेकिन वो इनामात आपको आज तक नहीं मिल सके। अब लोग इसी सोच में है, या तो वो आपको इनामात मिले थे और फिर बाद में आपसे छीन लिए गए थे, या फिर वो आपको इनामात कभी मिले ही नहीं थे। तो क्या थोड़ी सी आप इस पे रोशनी डालेंगे कि असल बात क्या है? नहीं, वादे तो उस टाइम बहुत सारे आदमियों ने किए थे, बहुत सारे आदमी किए थे। मुझे ये कि सिर्फ जो सही जो मिले थे, मैं ओलंपिक खेल के जब मैं आया कराची एयरपोर्ट पे तो उस टाइम कई सी थी, अभी कई या पहले कई सी थी, तो उनके चेयरमैन ने आके मुझे 20,000 रुपये मुझे दिए और वहाँ से सारे लियारी वाले सारे में टोल टमाट लेके मुझे घर पे ले गए वहाँ पे। फिर थोड़े दिन के बाद मुझे ले गए वहाँ पे पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड में, हमारे डीजी थे ब्रिगेडियर, उन्होंने मुझे 20,000 रुपये दिए ओलंपिक मेडल पे, ब्रॉन्ज पे, बस ये मिले। और उसके बाद जो थोड़े बहुत वादे हुए, सिंध गवर्नमेंट ने मुझे 120 का प्लाट का ऐलान कर दिया। वो उस टाइम मेरे ख्याल से तारक अजीज के शो में मैं गया था लीलाम घर में। तारक अजीज ने जाके केडी में खुद गया, मेरे साथ चला। मैंने उसको कहा भाई मुझे 120 का प्लाट मुझे अलाट हुआ है ना। बोला अच्छा तेरे पेपर है? हमने पेपर तो कुछ नहीं है। वो मुझे ले गया, फिर मुझे केडी ऑफिस ले गया वो नज़दीकी, तो वहाँ से उसने डीजी को बोला भाई आप उसको दोगे? बोला हम देंगे। उससे वहाँ पे तारक साहब ने ऐलान भी कर दिया उसके अंदर लीलाम के अंदर। उसके बावजूद मुझे प्लाट नहीं मिला। जो मुझे 15-20 हजार मिले थे, वीजा मिले थे ना जो ओलंपिक में, वो भी उन्होंने मुझसे पैसे ले दिए। कौन से जो प्लाट के जो पैसे लगते हैं ना, उनके थोड़े बहुत भरने पड़ते हैं ना, वो भी पैसे मैंने वहां दे दिए। प्लाट वहां है भी नहीं, प्लाट ही नहीं है वहां पे। बैड वेरी बैड। बाद में बहुत सारा ऐलान किया था, बहुत सारा ऐलान किया था। सॉरी, बिल्कुल सही कह रहे हैं हुसैन भाई कि ये एक बड़ा नाम है बॉक्सिंग का, ठीक है। जब तक कि हमारे और भी प्रोफेशनल बॉक्सर्स आए लेकिन इतने लेवल पे नहीं जा पाए जो इन्होंने कमाल कर दिखा। अभी तो बहुत सारी बातें इनसे पूछनी है कि इन्होंने वो दौर भी देखा जब जूते नहीं पहनने के इनके पास पैसे नहीं थे और बिना जूते पहने इन्होंने उड़ा दिया अपना हरीफ को जो कि भारत से ताल्लुक था। वो भी हम अगला सवाल करेंगे हुसैन भाई से। लेकिन सही बात है, यहाँ पे वादे किए बहुत जाते हैं लेकिन उससे वफा नहीं होती।
تو ظاہر سے حسین شاہ بڑا نام ہے. وہی کافی ان سے بیچ میں گفتگو ہو بھی رہی تھی, مجھ سے بولے تھے کہ یار علی میں اس پہ بات کروں نہ کروں. میں نے کہا تھوڑا سا ٹھنڈا ہو, ارشد ندیم کا پھر بات کرتے ہیں, کیونکہ آپ کا لیول بہت ہائی ہے. ارشد تو ابھی گولڈ میڈلسٹ بن کے ہائی بنا, لیکن وہ حسین بھائی کے برابر کا نہیں ہے, جو میں ذاتی کہوں گا. میں کوئی ویسی خوشامد پرستی میں نہیں کہہ رہا, ان کا نام ہے, دنیا مانتی ہے. اب یہ جاپان میں بیٹھے میں, وہاں پہ سٹیزن شپ ان کو ماشاء اللہ ملی ہے, ابھی بھی رات ہو رہی ہے اور رات میں ٹریننگ دیتے ہیں وہاں پہ اور باقاعدہ جم سنبھالتے ہیں. اٹ مینس کچھ نہ کچھ جاپانیوں نے ان کے اندر دیکھا نا, تبھی تو ان کو دیا کہ بھائی آپ ہمارے پاس رہیے, ہمارے بچے ٹرین کیے. لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان آتے ہیں, دل میں وہی کھٹکتا رہتا ہے پاکستان کی محبت. کبھی تو اچانک سے پاکستان بھی آ جاتے ہیں, پتہ بھی نہیں چلتا. کوئی بولتے ہیں یار ہیلو علی کراچی بیٹھا ہوں میں نے, اچھا بھائی ملاقات کا شرف مل جائے. ان کے نام سے, ان کے ساتھ سپورٹ سے لوگوں نے پروفیشنل فائٹ کمپٹیشن بھی کرائے تھے. تو یہ چیز اچھی ہے. اچھا ایک میں تھوڑا سا اس کو کنٹینیو کرنا چاہوں گا تھوڑا سا آگے, پھر لائبہ بڑھاتی جائیں گی. حسین بھائی وقت گزر گیا, اب وعدے تھے وہ ظاہر سی بات ہے مشکل ہی ہے, تو اب کیا سٹینڈ لیں گے اگر آپ سے سوال لیا جائے کہ آپ کے پاکستان آ کے کوئی رابطہ کریں گے وفاقی حکومت میں بڑے وزراء سے کہ یار میرا جو وعدہ تھا اس کو تو کلیئر کرا دو, بھلے کسی کو کچھ بھی دیتے رہو مجھے فرق نہیں پڑتا. میں نے بہت ٹرائی کیا کہ وہاں پہ میرے دوست تھے, کرنل بھی تھے, میجر محمود ہے جو پہلے ابھی کے پی ٹی میں, ان سے میں نے ذکر کیا یار میرا پلان لکھے دو. انہوں نے وہاں پہ رینجر سے بھی انہوں نے بات کی, پھر بھی کچھ نہیں ہوا. اس کے علاوہ دوسری بات یہ کہ میرے نام پہ ایک جنرل مشرف نے میرے نام پہ ایک اسٹیڈیم جو تھا اسلام آباد میں, میرے نام پہ اس نے کیا تھا, حسین شاہ باکسنگ اسٹیڈیم اسلام آباد میں. تھوڑے دنوں کے بعد عامر خان کے نام پہ انہوں نے کر دیا. تو ہم لوگ سے کیوں یہ وہی ایسا؟ جم ہے جو اپنا عامر خان نے کہتے ہیں کہ میں نے کروڑوں اس پہ پیسے لگا دیے لیکن اب وہ صحیح چل نہیں پا رہا, کوئی اور قبضہ ہو چکا ہے. یہ اسی جم کی بات کریں. وہی جم اسلام آباد میں, وہی جم ہے نا. وہ میرے نام پہ تھا, میرے نام پہ سب کچھ میرے نام پہ تھا. جب میرا بیٹا جب کامن گیم میں گلاس گو سے سلور میڈل آیا تھا, مجھے ڈی جی تھا وہاں پہ ایک پاکستان سپورٹ کا, اس نے مجھے لے کے بتایا, بولا شاہی تیرے نام پہ اسٹیڈیم ہے, یہ جم ہے تیرے نام پہ انہوں نے بنایا ہے نا. ہاں یہ جنرل صاحب پہلے سول جنرل کون تھے جو انتقال ہو گیا ان کا, انہوں نے تیرے نام پہ کیا ہوا ہے نا. اب میرے کو اچھا لگا بہت ہے نا. تھوڑے دن کے بعد دیکھتا ہوں تو نام میرے نام پہ چینج ہو گیا عامر خان کے. میں ایک بات بتاؤں, عامر خان نے پاکستان کے لیے کیا کیا؟ اسے ایک فائٹ بھی نہیں کھیلی ہے پاکستان کے نام پہ, ایک فائٹ بھی نہیں کھیلی ہے. جبکہ اس کے باپ کو جونیئر ورلڈ چیمپئن کھیلا تھا عامر خان جو میکسیکو میں, تو انور چودھری تھا ورلڈ کا پریزیڈنٹ تھا, انور چودھری, پروفیسر انور چودھری. اس نے اس کے باپ کو بلایا, اس کو بولا اپنے بیٹے کو اس کو اولمپک کھلا پاکستان طرف سے, یہ کوالیفائی ہو جائے گا. اس سے باپ نے بولا تھنکنگ اباؤٹ, اس کے باوجود اس نے نہیں کھلایا, اس نے انگلینڈ کی طرف کھلایا. بالکل اس کے صحیح کہہ رہے باوجود اس کے نام پہ کر دیا, میرے نام پہ اسٹیڈیم تھا اس کے نام پہ کر دیا. ہم لوگ سے کیوں ہیں. ایسا بیڈ تک کرتے ہیں؟ بالکل برے فیصلے ہیں جو نتائج بھگتنا پڑتے ہیں بعد میں ان اسٹارز کو جو پاکستان کے لیے ہوتے ہیں. لائبہ جی مزید سوال کیجیے پلیز. مجھے علی اگر میں آپ کو بتاؤں, اور حسین میں نے یہ پڑھا بھی تھا کہ حسین شاہ جو ہے اب تو جتنا بڑا نام ہے, لیکن تھوڑا سا اگر ماضی میں ہم پیچھے جا کر دیکھتے ہیں تو ایک ایسا بھی ٹائم تھا حسین شاہ پہ کہ جب ان کے پاس ایک گھر بھی نہیں تھا جہاں پہ وہ رہ سکے, سر کے اوپر چھت نہیں تھی, اور جو باکسنگ کے لیے آپ کو پنچنگ بیگس چاہیے ہوتے ہیں. حسین شاہ جو ہے وہ شاپر جو ہوتے ہیں, آپ کو اگر پتا ہو, پلاسٹک بیگس ان کا جی جی, کچرے کے یا گتے کے تھیلے بنا کے. جی جی بالکل وہ ہاتھ پہ چڑھا کے اس سے سارا کرتے تھے. میں بہت علی میں اس بات کو ڈسکس نہیں کرنا چاہتی تھی, لیکن ظاہر سی بات ہے کیونکہ ہم ماضی میں تھوڑا سا پیچھے گئے. میں حسین سے پوچھنا چاہوں گی, حسین ایسی کیا بات تھی, کیا یہ شروع سے تھا یا کچھ ایسا ہوا جو آپ کے اوپر ایسے حالات آئے اور پھر آپ نے سوچا کہ مجھے کچھ بڑا بننا ہے, نام بنانا ہے دنیا میں, اپنے آپ کو منوانا ہے؟ جی ہاں بالکل ایسی بات ہے, کیونکہ میری 7 سال عمر تھی میری, تو میری والدہ کا انتقال ہو گیا. تو پھر والدہ سے دوسری شادی کی, تو 7-8 سال کی عمر سے میں گھر سے باہر نکل گیا. تو پھر بولنا تو نہیں چاہیے, پھر گھر سے باہر گیا. پر 7-8 سال کی عمر سے میں پورے روڈ پہ لائف نکالی. پٹواری میرا گھر ہو گیا تھا وہ, تو پوری لائف پہ پٹواری پہ نکالی. اور اس دوران باکسنگ میں نے اسٹارٹ کی میں نے اپنی, کیونکہ لہر کی حالت بڑے خراب تھے. تو اس دوران
उस दौरान फिर मैं उसी चक्कर में मैं बॉक्सिंग सीखने गया। 7-8 साल की उम्र थी, न्यू कुमारवाड़ा में बॉक्सिंग स्टार्ट की, वहीं से फिर मैंने बॉक्सिंग का आगाज़ किया, है ना? अब जिस तरह उसने अरशद नदवी ने एक बात बोली कि हम भाई नौकरी के लिए खेलते थे, मैं भी इस तरह था कि यार चलो कहीं मैं बॉक्सिंग अच्छी हो जाए तो जॉब मिल जाए कहीं। तो अल्लाह ने शुक्र किया, पहले रेलवे में जॉब मिली, उसके बाद केईसी में जॉब मिल गई, और केईसी में मैं फिर अच्छी लाइफ निकल लगी, है ना? फिर मेरी बॉक्सिंग आगे बढ़ती गई। फिर मुझे 1984 में प्रोफेसर चौधरी थे हमारे वर्ल्ड के प्रेसिडेंट, तो मैं खेल रहा था एक बार नेशनल गेम में, तो उसने मुझे देखा होगा, एक था एशिया का नंबर 2 फजल हुसैन, उससे फाइट कर रहा था, उससे मुक्का मारा, मैंने उसको मुक्का मारा और गिर गया। वहाँ वो गिर गया तो ऊपर से अन्ना चौधरी बैठा था, प्रोफेसर जो वर्ल्ड का प्रेसिडेंट था, और बोला ये बच्चा कहाँ से आया? उससे बोला उसको कैम्प में रखो। और जब कैम्प में रखा, वहाँ तो खाना खुला, 2 दवा 3 दवा नाव, पेट पड़ा हुआ है, हर चीज खुला मिल रहा है। फिर मेरी बॉक्सिंग बढ़ी आगे ऊपर हुई। फिर 1986 में मुझे 1984 में मुझे अनुर प्रोफेसर जो साहब ने मुझे भेज दिया नेपाल, साउथ एशियन गेम, फर्स्ट साउथ एशियन गेम के अंदर, और मेरी पहली फाइट आई इंडिया से, पहली फाइट में इंडिया से। बोला ये बस मर जाऊं मगर इससे नहीं हारूं, अल्लाह ने मुझे जिताया, वहीं से फिर मेरी लाइफ आ रही। अब मैंने सुना है कि अरशद नदवी मेरे ख्याल है इंडिया से जीता है ना ओलंपिक में। जी, नीरज चोपड़ा एक दिफाई चैंपियन थे जेवलिन की, उनको हराया और बहुत अच्छे अंदाज से हराया। अच्छा हुसैन भाई, मैं सिर्फ ये पूछना चाहूंगा कि एक तस्वीर इंटरनेट पर मिलती है और मुझे भी आपने शेयर की थी, क्या वही फाइट है जिसमें भारती हरीफ को आपने हराया था जब आपके पाँव में जूते भी नहीं थे? बिल्कुल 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 1984 की थी, 1984 की। मैं सुबह रनिंग करता था, मेरे को जूते नहीं होते थे, मैं नंगे पाँव लियारी से, रात को लियारी से किलोमीटर जाता रनिंग करके, खाली पैदल पाँव रनिंग करके। इतनी तकलीफ में उन्होंने बॉक्सिंग खेली है, तभी तो अल्लाह ने मुझे दिया ना, सब कुछ दिया। तो भारत इंडिया को जीत के उससे मेडल लिया। जी बोले लाइबा। मैं इतना कह रही हूँ कि आप देखिए कि हम जो कहते हैं ना कि जिंदगी में वही होता है जो लिखा होता है, लेकिन ऐसे जब खिलाड़ियों का आप नाम सुनते हैं कि जिनके ऊपर इतनी मुश्किलात होती हैं, लेकिन उन तमाम मुश्किलात को भी होने के बावजूद भी उनको पार करके वो अपना नाम बनाते हैं, उनके लिए हुसैन शाह से बड़ी मिसाल मुझे नहीं लगता कोई हो सकता है। हुसैन शाह, जितना आपको सलाम किया जाए वो कम है, जितना आपने नाम बनाया, इतनी मुश्किलात के बावजूद आपने अपना लोहा मनवाया, दैट इज एब्सोल्युटली अमेजिंग। हुसैन, थोड़ा सा मुझे ये बताएं कि जाहिर सी बात है कि जब आप सोचते हैं थोड़ा सा इन सारी मुश्किलात के बारे में, किसी एक इंसान के बारे में को यहाँ पे आप उनका जिक्र करना चाहेंगे जो आपके साथ शुरू से लेकर आखिर तक खड़ा रहा, जिसने आप पे भरोसा किया? क्योंकि मैं जानती हूँ, थोड़ा सा मुझे भी इस बात का आइडिया है अली, कि जब आपके ऊपर इस तरह के हालात होते हैं, जब इतनी गुर्बत में आप जिंदगी गुजार रहे होते हो, तो अच्छे खासे लोग होते हैं जो आपके सर से हाथ उठा लेते हैं। वो कहते हैं कि इसको सपोर्ट करके हमें क्या मिलेगा, हमें क्या पता कि आगे जाके इसने हमारे जितनी भी हम इसके ऊपर अगर पैसा लगाते हैं या इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये उस चीज को आगे जाके उसका सबूत दे देगा। तो हुसैन, मुझे थोड़ा सा इतना बताएं कि कौन था वो इंसान जिसको आप पर पूरा पूरा भरोसा था, पूरा पूरा यकीन था कि हाँ ये कुछ करेगा? मेरे साथ 2 आदमी थे, एक तो मेरा चाचा था, क्योंकि मेरे पास खाने के लिए कुछ होता नहीं था, तो चाचा भी, वो भी बेचारा गरीब था, वो आगे पीछे से करके मुझे खाने पीने का बंदोबस्त करता था और बॉक्सिंग के सारे वो कर लेता था। पर सबसे मेन आदमी मुझे आगे बढ़ाने वाला था अनुर चौधरी, प्रोफेसर अनुर चौधरी। उसने एक बार मेरी फाइट देखी, उसने बोला उसको रखो कैंप में, ये कुछ करेगा बच्चा। उससे मेरी कोई 17-18 साल उम्र थी, यंग था। उसने मुझे कैंप में रखा, उधर खुला खाना खाओ, जितनी बार नहाता नहाओ, सब कुछ फ्री था उधर ना। तो फिर मेरी बॉक्सिंग वहां से ऊपर बढ़ी। उससे पहली फाइट मुझे उसे भेज दिया, नेपाल में भेज दिया, साउथ एशियन गेम में इंडिया के सामने, अपना नेपाल में साउथ एशियन गेम में, है ना। और पहली फाइट में आ गई इंडिया से, बस हम बोला मर जाओ मैं ऐसे नहीं आ रहा हूँ।
آج تک حسین بھائی میں انڈیا یہ سے کبھی نہیں بتائیے ہارا گا، ہوں. نہیں یہ ماشاءاللہ جتنی بھی آپ نے فائٹیں لڑی انڈیا سے اور دیگر سے بھی جیتے، پھر اچانک جاپان کیوں چلے گئے؟ کوئی ایسی کوئی ماحول بنا دیا گیا تھا جس کی وجہ سے گئے؟ یہ کیمرے کی طرف دیکھ کے بتائیے کہ کیمرے کی طرف دیکھ کے نا رک کر کے کہ یار. کیا وجہ تھی کہ حسین شاہ پاکستان چھوڑ کے جاپان چلا گیا؟ آپ مجھے بتاؤ میں وہاں کیا کر سکتا؟ میں ایک ان پڑھ آدمی، پڑھا لکھا نہیں، مجھے کچھ نہ اردو نہ انگلش کچھ پڑھنا لکھنا آتا نہیں ہے، اور وہاں کے حالات اتنے خراب تھے. میرے 3 بیٹے بچے میرے وہاں پہ. ابھی اچھا ہو گیا میں نے ان کو یہاں لے آیا، سب بچوں کو یہاں لے آیا، میں ان کو اچھی یونیورسٹی میں پڑھایا. مگر پھر بھی اس کے باوجود بھی میں پاکستان کا اس کے اندر ہوں. میں اپنے بیٹے کو تیار کیا یہاں پہ، جاپان سے نہیں کھلایا. بیٹا میرا انگلینڈ پیدا ہوا ہے، انگلینڈ سے نہیں اس کو وہ نہیں کرایا، جاپان میں اس شاہ کو حسین شاہ. لایا. شاہ سے جاگو اس کو یہاں ٹریننگ جوڈو میں ہے کرائی. وہ. جوڈو میں، بالکل جوڈو میں اس کو میں نے یہاں ٹریننگ کرائی. اس کو باکسنگ میں نہیں ڈالا، اس لیے نہیں ڈالا کہ مجھے پتا تھا کہ جاپان کی بیسٹ گیم ہے جوڈو، اور میرے بیٹے کو میں جوڈو میں تیار کر کے اس کو پاکستان سے کھلاؤں، یہ پاکستان کے ٹیسٹ کرے گا. اور اسے کر کے بتایا جس کی اس سے ہمت تھی اس بالکل کے اندر. 2 دفعہ بالکل. سیف گیم سے گولڈ لیا، 2 اولمپک کھیلا، کامن سے 2 مرتبہ میڈل لیا، ایشیا سے میڈل لیا. تو بس یہی تھا. بس ہم پھر بھی ابھی بچوں کو بولتا کھیلو، پتا نہیں بابا اولمپک نہیں کھیلوں گا میں. اس سے مجھے منع کہ اس کے علاوہ اس کا کندھا بھی خراب ہو گیا تھا نا اولمپک سے پہلے. لاسٹ اولمپک جو ہو رہے تھے نا فرانس میں، اس سے جی جی بہت پیچھے ہٹ گیا. پیرس مطلب ابھی. میرا بہت پیرس میرا کندھا خراب، اسے کیا بولتے ہیں ہم لوگ جاپان میں کتا بولتے ہیں، ایک کندھا یہ ہے نا سب خراب ہو شولڈر گیا. شولڈر. جی جی. شولڈر یہاں بالکل یہ. تو پھر بولے نہیں بابا ابھی میں اولمپک نہیں کھیلوں گا. بڑا تمہاری اچھا مرضی حسین ہے. بھائی سوری بات کاٹوں گا. ہاں. اب ظاہر سی بات ہے بیچ میں بڑا آپ کا نام استعمال کیا گیا پاکستان میں ٹورنامنٹ کرانے کے لیے، اور ہم شاید پہلے آپ کو شاید ہم لوگ بھی آگاہ کرتے رہتے کہ کچھ لوگ آپ کا نام صرف استعمال کر رہے ہیں لیکن اینڈ میں وہ اپنے راستے ہموار کر لیں گے اور آپ کو بھول جائیں گے. کیا واقعی سچ بات ہے کہ لوگوں نے آپ کا نام استعمال کیا پاکستان میں اور ایونٹ کرائے اور پھر آخر میں اپنے راستے بنا اور آپ کو سائڈ میں کر دیا؟ میرے گھر ایسے ہی ہے کچھ. بعد میں ان کا بعد میں فون بھی نہیں آیا ہے. بعد میں مجھے بلایا اور انہوں نے بڑی اس نے عزت دی مجھے، پھر بعد میں انہوں نے بلایا نہیں. اچھا دوسری بات اسی فائٹ کے اندر گورنر بھی آئے تھے. شاید آپ کو یاد ہوگا جو مجھے پاکستان سے لاسٹ ٹائم گیا تو میں نے گورنر صاحب سے بات کی. سر میرا مسئلہ یہ ہے جو آپ کی گورنمنٹ نے مجھے پلاٹ کا اعلان کیا، وہ میرے سے بات ہی نہیں کر رہے تھے. وہ باتیں کیا اچھا نام ان گورنر کا تھا، میں ذہن سے ہٹ گیا. عمران اسماعیل. عثمان اسماعیل، ہاں وہ بات ہی نہیں کرتے میرے سے. سنا کس طرح کرے ہم لوگ. میرا ارادہ یعنی پتہ کیا تھا دھوکے ہی دھوکے ہوئے ہیں آپ کے ساتھ، ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ریٹائرمنٹ سے پہلے بھی. بالکل میرا ارادہ پتہ کیا تھا کہ میرے کو پلاٹ مل جائے وہاں پہ، اتنا پلاٹ مل جائے تو میں یہاں نیچے گھر بنا لوں، اوپر گھر بنا لوں، نیچے باکسنگ جم بنا لوں، باکسنگ کلب بنا لوں. اور ابھی بھی میرا ارادہ یہی ہے، یہی سوچ ہے میری. جو میں نے امریکہ سے سیکھا، انگلینڈ میں جا کے سیکھا، جاپان میں آ کے 15-20-25 سال کے باکسنگ کوچنگ کراؤں، یہاں سے سیکھا، یہ سارے ان کو وہاں جا کے پاکستان میں سکھاؤں ان کو. اس کے علاوہ میں نے یہاں پہ لڑکے لائے، میں نے 2 کوچ لائے یہاں پہ تاکہ یہاں آ کے باکسنگ سیکھے جہاں پاکستان میں، اور باکسنگ سکھائے ان کو پاکستان میں. ایک تھا زیگم مسیل، ایک میرا استاد علی بخش، ان دونوں کو بلایا میں نے یہاں پہ تاکہ یہاں پہ باکسنگ سیکھے اور جہاں پاکستان میں باکسنگ سکھائے بچوں کو تاکہ ہماری پاکستان کی باکسنگ بڑھے. وہ 2-4 سال رہے یہاں پہ، اس کے بعد چلے گئے لوگ. کوشش تو میں اپنی پوری کر رہا ہوں آگے. حالانکہ اس کے علاوہ وسیم لڑکا تھا کہ اولمپک کوالیفائی کرنے کے لیے میں نے ٹرائی کیا اس کو یہاں جاپان بلاؤں اولمپک کوالیفائی کے لیے. تو اس سے پہلے تاکہ یہاں پہ اسپارنگ ٹریننگ کرے لڑکوں سے، جا کے اسپارنگ کوالیفائی کے لیے فائٹ کرے اور جا کے اولمپک کھیلے اور پاکستان کے لیے کچھ میڈل آ جائے. اس کے علاوہ میں اور کیا کر سکتا ہوں. جی لائبہ. حسین میں آپ سے اپنا آخری سوال پوچھنا چاہوں گی، بلکہ شاید سیکنڈ لاسٹ. حسین مجھے یہ بتائیں کہ ابھی آپ حالیہ طور پر جاپان میں کیا کر رہے ہیں، کیا آپ کی مصروفیات ہیں، اور آپ کو کیا لگتا ہے اگر میں آپ سے تھوڑا سا پوچھنا چاہوں کہ پاکستان میں اور جاپان میں کیا فرق ہے جو ابھی تک آپ نے اتنے عرصے میں دیکھا ہے، تو وہ کیا ہوں گے؟
पाकिस्तान में और जापान में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। यहाँ पे कोई ये है कि यहाँ पे आदमी मेहनत करते हैं, दिल से करते हैं, और कोई वो नहीं है कि मेरा लड़का है इसको। अभी मुझे यहाँ की छोटी की मिसाल देता हूँ आपको, और पाकिस्तान में कितनी फेडरेशन बनी हुई हैं, कितनी फेडरेशन। तो बॉक्सिंग किसी और फेडरेशन में अच्छा लड़का है उसको आने नहीं देते आगे। तो तब तक हमारा कोई, मुझे और गेमों का नहीं पता है, सॉरी माफ करना, मुझे सिर्फ बॉक्सिंग का पता है ना। अब ये लोग सब एक हो जाए ना, पाकिस्तान में एक हो जाए, इतनी फेडरेशन बनी, सारी 3-4 फेडरेशन है, एक हो जाए, हमारी स्पोर्ट्स बहुत आगे बढ़ेगा, पता है, बहुत आगे बढ़ेगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं। जब तक हम लोग एक मुट्ठी बन के नहीं होंगे ना ऐसे, तब तक हम लोग आगे नहीं बढ़ सकते। अभी तो एक अरशद नजीम था, कितने लड़के हमारे हैं हमारे पास ऐसे बच्चे। अब जाहिर है, बिल्कुल ठीक कहा आपने, और पाकिस्तान में एक इसी चीज की कमी है कि यूनिटी बिल्कुल भी नहीं है। अली, मैं अपना अगला सवाल हुसैन से यही पूछने वाली थी कि उनको बॉक्सिंग के अलावा कौन से और शोबे में इंटरेस्ट है, थोड़ा बहुत अगर बता दें, लेकिन हुसैन ने खुद ही जवाब दे दिया कि बॉक्सिंग के अलावा उन्हें कुछ और पसंद नहीं है। तो हुसैन, वो टाइम कब था जब आपने कहा कि नहीं, मैं, आपने अभी खुद कहा कि आपको बॉक्सिंग के अलावा किसी और चीज में ऐसा इंटरेस्ट नहीं था, आपको वो चीज भाती नहीं थी, जिसे कहते हैं ना एक दिल को भाना। तो बेटे को आपने जूडो में कैसे भेज दिया, कि लाइक बेटे को क्यों नहीं बॉक्सर बनाया? बेटे को इसलिए नवासे को बना रहे हैं, नवासे का भी पूछिए, ये तो बहुत खुश हैं, बोलते हैं नवासा तैयार हो गया है। बिल्कुल। पता है, मैंने बेटे को जूडो में इसलिए डाला कि मैं आपको, हमारे पास पहले हॉकी थी ना, हमारी कौमी टीम ना, ओलंपिक बार बार गोल्ड मेडल लाती थी, मेडल लाती थी ना। तो जापान के अंदर जापान की कौमी गेम है जूडो। अच्छा। हर ओलंपिक, अभी भी ओलंपिक देखिए 3-4 गोल्ड जरूर इनके है ओलंपिक गेम में। हर ओलंपिक में इनके 3-4-5 गोल्ड होते हैं। तो मैं ये सोचा कि मेरा बेटा भी यहाँ जूडो खेले और उसको पाकिस्तान से खिलाओ, या जूडो सीखे यहाँ पे, इसको पाकिस्तान से खिलाओ ताकि मेडल ले, कुछ आगे बढ़े। तो अल्लाह ने देखो वही किया, यहाँ पे सीखा। बॉक्सिंग में शायद नहीं चल सकता आगे, है ना, जूडो में है तो अच्छा, देखो कितना माशाल्लाह आगे गया। और नवासा तो बॉक्सिंग खेल रहा है ना वो पाकिस्तान में, अल्लाह फिर देखे उसका भी अच्छा हो रहा है। अभी उससे तो आर्मी में कहीं लग रहा है, उसकी जॉब भी हो रही है, मेरे ख्याल से जॉब भी हो रही है, वो भी इंशाल्लाह लजीम कुछ ना कुछ करेगा, अच्छा हो गया। कितना, हाँ, कितना अच्छा लगेगा कि नवासे के लिए खुश। आप जब भी आपसे गुफ्तगू किया बहुत खुश होते हैं कि मेरा नवासा मेरे पास आ रहा है, बॉक्सिंग बॉक्सर बनेगा वो। बिल्कुल इंशाल्लाह। नहीं, अगर थोड़ा बहुत भी अगर अच्छा हुआ ना, तो उसको मैं यहाँ बुला के ट्रेनिंग यहाँ पे मैं खुद भी कराऊंगा। और उसके अलावा मैं तो प्रोफेशनल बॉक्सिंग आ गया हूँ ना, मैं कोशिश मेरी ये होगी यहाँ पे एमेचर के मेरे सारे जो नेशनल टीम के कोच हैं जापान के, वो मेरे दोस्त हैं ना। उस टाइम जब नहीं खेलता उस टाइम मेरे वेट में होते थे, मेरे से खेलते थे, तो सारे दोस्त हैं। तो कोशिश करूंगा उनके पास भी उसको भेजूंगा ताकि उनके जाके बॉक्सिंग सीखे, अच्छी बॉक्सिंग और सीखे। बिल्कुल, इंशाल्लाह। आजकल जापान की बॉक्सिंग बहुत अच्छी, एमेचर बॉक्सिंग बहुत अच्छी बॉक्सिंग है ना। ये गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज ये लेते रहते हैं ना आजकल ओलंपिक में। तो इंशाल्लाह उम्मीद तो है। बहरहाल मैं आखिरी बार, मैं भी एक बार, पता नहीं आप बंद करोगे मुझे नहीं पता, मैं गवर्नर साहब से एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, विनती करता हूँ कि प्लीज मेरा प्लाट मुझे वापस दिया जाए। आप मुझे पैसे मत दें, मुझे नहीं चाहिए, मुझे अपना प्लाट तो था, मुझे वापस दिया जाए, ताकि मैं फ्यूचर में अगर पाकिस्तान आऊं भी तो मैं घर भी बनाऊं और अपना बॉक्स जिम क्लब भी बनाऊं। इंशाल्लाह प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है गवर्नर साहब से। बिल्कुल ठीक हो गया। अली, आपने कुछ और पूछना हो? नहीं, मैं तुमसे गुफ्तगू हो गई, बड़ी बात है कि हमें ज्वाइन किया कीमती टाइम से, और रात बहुत देर है इनकी जापान में, तो यकीनन हमें इख्तिताम की जाने भी बढ़ना चाहिए। बेशक। बस दुआ करना पाकिस्तान के स्पोर्ट्स आगे बढ़े, बस प्लीज ये दुआ करना। आमीन। बहुत शुक्रिया हुसैन, आपका आखिर में करना चाहूंगी कि आपने एक बार फिर से अपनी इतनी मसरूफ जिंदगी में से हमारे लिए टाइम निकाला, वक्त निकाला, और हमारे साथ कीमती बातें की। आप लोगों ने भी देख लिया होगा, और आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा मैसेज जो है कन्वे किया है हुसैन शाह ने, कि जिंदगी चाहे कितनी भी मुश्किल हो,
ہمیشہ اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے محنت ہر کسی کو کرنی پڑتی ہے، لیکن اصل جو چیز میٹر کرتی ہے، جس چیز کی قدر ہوتی ہے، وہ ہوتا ہے جذبہ. جتنا زیادہ جذبہ ہوگا، محنت اس قدر زیادہ ہوگی اور اس کا پھل بھی آپ کو ویسا ہی ملے گا جیسا حسین شاہ کو ملا ہے. حسین، آپ اپنا کوئی آخری پیغام جو گورنمنٹ کو دینا چاہیں یا پاکستانی آڈینس جو آپ کو دیکھ رہی ہے ان کو دینا چاہیں؟ جی ہاں، بس میں گورنر صاحب کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ بھائی مجھے میرا جواب دیا جائے، اور جو وہاں کے بچے ہیں، جو پاکستان میں بچے ہیں، خاص کر لیاری کے، ان کو محنت کریں. ہم بہت آگے جا سکتے ہیں، ارشد ندیم سے اور نکل سکتے ہیں، اور ہیں نکل سے ارشد ندیم سے اور بچے بہت سارے ہیں. ہم کو ٹریننگ کی ضرورت ہے. کوئی سیاست کے اندر نہیں آنا ہے، اسپورٹس کی سیاست کے اندر نہیں آنا ہے. اپنا اسپورٹس کریں، محنت کریں اور آگے بڑھیں اور ملک کا نام نکالیں. میری سب سے ریکویسٹ یہی ہے بچوں سے. انشاءاللہ بالکل صحیح کہا. چلے جی، تھینک یو سو مچ. دس از لائب عباسی along with علی حسن signing off.